नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं नाइटमेयर क्रॉनिकल्स 33 अभिजीत के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी को। नीतीश ने माँ के जन्मदिन की सारी तैयारियां कर ली थी। अब बस कुछ बाकी था तो उनका सेलिब्रेशन और सरप्राइज। नीतीश और उसके छोटे भाई विजय ने मिलकर उत्तराखंड के पहाड़ों के बीच वन भूमि नाम के एक शानदार गांव में माँ के जन्मदिन मनाने का प्लान किया। जन्मदिन के एक शाम पहले ही नीतीश और उसका पूरा परिवार वन भूमि के लिए निकल पड़ा। अभी सफर को कुछ ही घंटे बीते थे कि रात का अंधेरा अपने उफान पर चढ़ने लगा। जो सड़कें महज अभी कुछ घंटों पहले तक गुलजार थी, वो एकाएक काफी सुनसान और सुर्ख नजर आने लगी। गनीमत थी कि उस सड़क के दोनों तरफ स्ट्रीट लाइट मौजूद थी, जिनकी रोशनी रात के इस अंधेरे को कुछ हद तक चीरने में कामयाब थी। नीतीश और उसका पूरा परिवार एक लाल रंग की छोटी सी कार में बैठे थे, जो तकरीबन 75 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वर्राटे भरती सड़क पर दौड़ी चली जा रही थी। कार के अंदर हल्का हल्का म्यूजिक बज रहा था और उसकी धुन सभी के मन में गूंज रही थी, लेकिन नीतीश थोड़ा चुप सा था। जरूर उसके जहन में कोई बात थी जिसे उस गाने की धुन में वो दबोचे बैठा था। दरअसल नीतीश का यह ख्याल ही उसे अंदर से नोचे जा रहा था, क्योंकि रात के करीब 10:30 बजने को थे और वो अपनी मंजिल वन भूमि गांव के आसपास भी नहीं थे। ये रास्ता नीतीश के लिए नया था और वो इसके किसी भी मोड़ से वाकिफ नहीं था। कहीं हमने गलत सड़क तो नहीं पकड़ ली? बस इस ख्याल को मन में दफनाए नीतीश हर गुजरते साइन बोर्ड को घूरे जा रहा था, बस इसी आस में कि शायद अभी कोई साइन बोर्ड वन भूमि गांव का जिक्र करेगा। ये रास्ता उन्हें कहीं तो ले जा रहा था, लेकिन कहाँ? बस इसी की तलाश थी। अभी कुछ मिनट और बीते थे कि अचानक गाड़ी में बज रहे म्यूजिक के बीच एक जोरदार चीख कानों में पड़ी। कोई कुछ बोल पाता इससे पहले ही नीतीश के पापा ने जोर से ब्रेक लगा दी और गाड़ी के टायर सड़क से खुरचते हुए धप से जा रुके। हे भगवान, ये क्या था? नीतीश के पापा ने खौफ में दबी आवाज में कहा। क्या हुआ पापा, कुछ था क्या? नीतीश ने पूछा। बेटा, कुछ था वहां जो सड़क के दाईं तरफ से आया और बाईं तरफ गायब हो गया। अब इस असमंजस का अंत ही न था कि अचानक एक और दर्दनाक चीख ने दस्तक दी। तभी एकाएक नीतीश की माँ अपने जिस्म पर हावी हो रही एक अजीब सी बेचैनी को महसूस करने लगी। ये जो भी कुछ था, लेकिन शायद नीतीश की माँ उसका पहला शिकार होने वाली थी। पापा के ख्याल से हो न हो उनकी तेज रफ्तार कार ने किसी मासूम सी जान को अपनी जद में लिया था, जिसकी तस्दीक के लिए नीतीश और उसके पापा कार से बाहर उस सुनसान सड़क पर उतरते हैं। इधर उधर नजर घुमाने पर भी उनकी पुतलियां सिर्फ और सिर्फ अंधेरे की चश्मदीद थीं। एकाएक नीतीश की नजरें सड़क किनारे लगे साइन बोर्ड पर जा टिकी, जहां लिखा था वन भूमि गांव 6 किलोमीटर। खौफ की खाई में नीतीश के ख्याल भी गर्क थे, लेकिन इस साइन बोर्ड ने उसमें एक अजीब सी हिम्मत बांधी और वो फौरन पापा के साथ कार में बैठा और उसी रास्ते आगे बढ़ निकला, इस बात से अनजान कि आगे की सड़क मौत की मंजिल ले जाती है। अभी कुछ ही देर बीती थी कि दोबारा एक साइन बोर्ड नीतीश की नजरों में कैद हुआ। रात के अंधेरे में कार की हेडलाइट जैसे ही साइन बोर्ड पर पड़ी, उस पर लिखा था वन भूमि गांव बस 10 किलोमीटर। ये कैसे मुमकिन था? वो जितना अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे थे, वो मंजिल उनसे उतना फासला कर रही थी। मजबूरन उसे अपनी आंखों का धोखा मान वो साइन बोर्ड के बताए रास्ते पर दोबारा आगे बढ़ निकले। तभी लगभग 10-12 किलोमीटर के फासले पर एक और साइन बोर्ड उनकी नजरों के सामने गिरा, लेकिन इस बार उस पर लिखा था वन भूमि गांव बस 30 किलोमीटर।
تک جو چیز انہیں پریشان کر رہی تھی اب وہ انہیں ڈرانے لگی تھی۔ رات کے 2 بجنے کو تھے اور نہ جانے کیوں سنسان دہشت ناک سڑک کے بیچ ان کے ساتھ یہ خوفناک واقعہ ہو رہا تھا۔ ابھی وہ کچھ سمجھ پاتے کہ تبھی اچانک ان کے سامنے کا منظر دیکھ ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ برباد نظر آ رہی یہ سڑک اچانک ہی آباد ہو گئی، لیکن زندہ لاشوں سے۔ اس اندھیرے میں نامعلوم کہاں سے ان کے سامنے قریب 12 سے 15 سر کٹے دھڑ گھومنے لگے۔ شاید یہ روحیں تھیں جنہیں اب تک اس دنیا سے رہائی نصیب نہیں ہوئی تھی۔ یہ دیکھ نتیش کی ماں ڈر کے مارے چیخ اٹھی، جو شاید ایسے دہشتناک وقت میں کی گئی ان کی سب سے بڑی بھول تھی۔ ایک ہی ان سبھی سر کٹے دھڑ ان کی کار کی طرف مڑ جاتے ہیں اور رینگتے رینگتے ان کی طرف بڑھنے لگتے ہیں۔ یہ شاید اپنی جان بچانے کا ان کا آخری موقع تھا، اس لیے نتیش کے پاپا نے فوراً پیر ایکسیلیٹر پر جمائے اور ان سے بچتے بچاتے گاڑی بھگانے لگے۔ ابھی کار نے کچھ ہی فاصلہ طے کیا تھا کہ سامنے سڑک کے بیچوں بیچ گڑا ایک سائن بورڈ نظر آیا، جس پر لکھا تھا ون بھومی گاؤں 50 کلومیٹر کی۔ تبھی اچانک کی کار کے پیچھے والے شیشے پر کسی نے زوردار وار کیا اور کانچ ٹوٹ کر بکھر گیا، اور اس طرف سے ایک کٹا چٹا لہولہان ہاتھ کار کے اندر آیا اور وجے کے گلے پر اپنے پنجوں کے خوفناک نشان دے دیے۔ پوری کار چیخ سے گونج اٹھی۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ ان درندوں سے بچنا ہمارے بس میں نہیں، اس لیے نتیش نے پاپا کو کار چلانے کی صلاح دی تب تک جب تک سورج کی روشنی ان گھرے درختوں کو پار کرتے ہوئے اس دہشتناک جنگل کو نہ چھوڑ دے۔ پاپا نے بھی یہی کیا۔ لگاتار وہ تیز رفتار سے کار چلاتے رہے اور ان کے وہی خوفناک منظر آتے رہے، لیکن کچھ گھنٹوں کی مشقت نے انہیں زندہ اگلی صبح سے روبرو کرا دیا، اور وہ خوف اور ڈر سے مجبور سڑک کے دائیں طرف رک گئے۔ ان کے ترنت سامنے ایک سائن بورڈ تھا جس پر لکھا تھا ون بھومی گاؤں میں آپ کا سواگت ہے۔ جب ون بھومی گاؤں کے اپنے بکڈ ریزورٹ میں پہنچ کر نتیش نے ان کے ساتھ بیتا ایک واقعہ تفصیل سے بتایا تو وہاں کے سٹاف نے ایک عجیب و غریب مگر سچی کہانی کا خلاصہ کیا، جسے سن کر جسم کا خون سوکھ گیا۔ سٹاف نے بتایا کہ بہت پہلے جہاں یہاں آس پاس بس جنگل ہی جنگل تھا، تب ایک راجا کا یہاں شاسن ہوا کرتا تھا۔ اس کے راج میں یوں تو سب صحیح چل رہا تھا، لیکن ایک دن کچھ بدماشوں نے علاقے میں دہشت مچانی شروع کر دی۔ کسی کو بھی لوٹنا، مارنا، بلاತ್ಕಾರ کرنا اور ہر ممکن اپرادھ کو انجام دینا۔ راجا نے ان کو پکڑنے کا فرمان جاری کیا اور وہ چند دنوں میں ہی راجا کے قید خانے میں بند کر دیے گئے۔ ان کے اپرادھوں کو دیکھتے ہوئے راجا نے انہیں موت کی سزا سنائی، لیکن ایسی موت جس کا درد وہ مرتے ہوئے ایک سیکنڈ محسوس کرے۔ ان کو سزا دینے کے لیے اسی سڑک کو چنا گیا اور پورے گاؤں کے سامنے ان کے گلے کو دھیرے دھیرے گرم لوہے سے کاٹا گیا۔ سبھی کے سبھی اپرادھیوں کو دردناک موت ملی، لیکن اس واقعے کے کچھ سالوں بعد اس علاقے میں اسی طرح کی خوفناک چیزیں ہونا شروع ہو گئیں۔ وہ ہر رات اٹھتے ہیں، آتے جاتے لوگوں کا اپنا شکار بناتے ہیں۔ اگر صحیح سمے پر صبح نہیں ہوتی تو شاید آپ لوگ بھی زندہ نہیں بچتے۔ اس کے ساتھ ہی آج کی کہانی یہی سماپت ہوتی ہے۔